बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय चैनल इस्लामिक टिप्स हिंदी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज के लेसन में मैं आपको बताना चाहूँगी हज़रत आदम का दुनिया में तशरीफ़ लाना। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश करना चाहूँगी, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन और अल्लाह रसूल की प्यारी प्यारी बातें आप सबको सुनने को मिलती रहे। तो चलिए आज का लेसन स्टार्ट करते हैं। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जन्नत में आराम व ऐशो व आराम से रहते थे, मगर आपने हम शकल साथी न होने से उदास रहते थे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि जब आदम सो जाए तो इनकी बाएं पसली इस तरह निकालो कि इनको तकलीफ ना हो। जब आप सो गए तो पसली निकाली गई और अल्लाह ताला की कुदरत से उस पसली की हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम बन गए। अगर पसली निकालने में तकलीफ होती तो मर्द को वो बीवी से मोहब्बत न हुआ करती। तो हज़रत हव्वा में वो सब आदतें और खूबियाँ मौजूद थीं जो एक औरत में होती हैं, जैसे हुस्न, जमाल, शर्म व हया, मोहब्बत, उल्फ, सब्र व शुक्र वगैरह। हज़रत हव्वा को जन्नती लिबास पहनाकर खूब सजाकर हज़रत आदम के पास तख्त पर बिठा दिया और उसी वक्त हज़रत आदम भी जाग गए। तो आप हज़रत हव्वा को देखकर बहुत खुश हुए और मोहब्बत के खुश में चाहा कि उनसे लिपट जाऊं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम, बिला निकाह के इनको हाथ न लगाना। फिर आपने निकाह के लिए अर्ज की तो अल्लाह ताला ने खुतबा पढ़ा और फरिश्ते को गवाह हुए और निकाह हो गया। तो हज़रत आदम ने अल्लाह ताला का इन अल्फाज में शुक्र अदा किया कि है सुभान अल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियुल अज़ीम। फिर अल्लाह ताला का हुक्म हुआ कि ये आदम तुम्हारी बीवी को हव्वा दोनों जन्नती में आराम से रहो और जो चाहो खाओ पियो, मगर इस दरख्त का फल ना खाओ। और यह सुन लो कि शैतान तुम्हारा खुला है दुश्मन है कि तुम भी इसको दुश्मन समझो, इसके धोखे में ना आओ। तो आप खूब आराम से जन्नत में रहने लगे और शैतान की तरफ से बेफिक्र हो गए। तो वह दुनिया में है, जन्नत में यहाँ नहीं आ सकता है। तो उधर शैतान ने इस बात पर कमर बांध रखी थी कि आदम ने फरमानी कराएं कि उनको भी जन्नत से निकलवाऊंगा, और इसने जन्नत में जाने की तदबीर की। तो शैतान अल्लाह ताला की 3 नाम जानता था, इनको पढ़कर आसमान को तय करता हुआ जन्नत के करीब बैठ गया और फिर वह नाम पढ़ने शुरू कर लिया कि जन्नती के दीवार पर मोर बैठता था। उसने पूछा, तू कौन है? तो शैतान ने कहा, फरिश्ता हूँ और जन्नत में जाना चाहता हूँ और जन्नत के दरवाजे बंद हैं। अगर तू मुझे किसी तरह जन्नत में ले जाए तो मैं तुझे ऐसा वजीफा बताऊंगा जिसके पढ़ने से 3 बातें तुझे हासिल होंगी और तू कभी ही बूढ़ा न होगा, हमेशा जिंदा रहेगा और हमेशा जन्नत में ही रहेगा। मोर ने कहा कि आदम अलैहिस्सलाम की वजह से कोई जन्नत में नहीं जा सकता। मोर ने यह सब बातें सांप को सुनाई। सांप ने लालच में आकर जन्नत की ही मोरी से अपना सर निकाला और शैतान से कहा कि वह वजीफा मुझे तो बता दे तो तुझे जन्नत में ले जाऊंगा। तो शैतान ने कहा, पहले मुझे जन्नत में पहुंचा दे, फिर बताऊंगा। तो सांप ने अपना मुंह खोला और शैतान को झट से इससे मुंह में घुसा लिया और जन्नत में पहुंच गया। तो मोर ने और सांप से फिर बात करनी चाही, तो फिर भी शैतान ने उनकी बातों पर ध्यान नहीं दिया और जन्नत में एक तरफ बैठकर बैठने लग गया। तो हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम ने पूछा कि तू कौन है और क्यों रोता है? कहा, फरिश्ता हूँ, तुम्हारे गम में रोता हूँ। क्यों न कि खुदा तुम दोनों को ज़रूर एक दिन जन्नत से निकालेगा और फिर तुम मुसीबत और तकलीफ में पड़ जाओगे, इसलिए खुदा ने तुमको इस दरख्त का फल खाने से मना कर दिया है। और खुदा की कसम मैं तुम्हारा खैर व ख्वाह हूँ, हमदर्द हूँ। हो सकता है कि अगर तुमने ये फल खा लिया तो हमेशा हमेशा जन्नत में रहोगे,
کبھی نکالے نہ جاؤ گے۔ تو حضرت حوا کو اس سے رونے اور قسم کھانے سے یقین آ گیا، اور ایسا کون بے ایمان ہوگا کہ جو خدا کی جھوٹی قسم کھائے، مگر کارونا، جھوٹ بولنا، دھوکہ دینا، جھوٹی قسم کھانا، وعدہ خلافی کرنا، کیوں نہ کہ کینہ کپٹ رکھنا، یعنی جب موقع ملے گا بدلہ لوں گا اور دوسروں کو اجاڑوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے نہ ڈرنا اور حکم نہ ماننا، ہٹ دھرمی اور ضد کرنا، یہ سب گناہ سب سے پہلے شیطان نے ہی کیے تھے۔ تو حضرت حوا شیطان کے مکروہ فریب میں آ گئے اور جنت سے 3 پھل توڑے، ایک آپ کھا لیے اور دوسری حضرت آدم کے پاس لائے اور کہا کہ ایک پھل میں نے کھا لیا اور 2 آپ کے لیے لائی ہوں۔ تو آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے کھانے سے منع فرمایا ہے۔ کہا، یہ فرشتہ خدا کی قسم کھاتا ہے اور ہمارے غم میں روتا ہے، اس سے زیادہ غم خوار کون ہوگا؟ اگر آپ نہ کھائیں گے تو اس فرشتے کے کہنے کے موافق آپ جنت میں نہیں رہیں گے اور میں جنت میں آپ کے بغیر کیسے رہوں گی؟ انہی باتوں میں حضرت آدم بھی بھول گئے اور پھل کا منہ میں ڈالا ہی تھا، حلق سے نیچے بھی نہیں اترا تھا کہ اللہ تعالیٰ کا غضب آ گیا۔ جنت کے کپڑے اتار کر دونوں کو ننگا کر دیا۔ بدن چھپانے کے لیے جس درخت کے پاس پتے لینے جاتے وہ درخت اونچا ہو جاتا اور جنت کی تمام چیزوں کی طرف سے کہا جاتا کہ ہم سے دور ہو جاؤ، تم اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کر چکے ہو، مجرم ہو گئے ہو۔ آپ خوف اور شرم حیا کی وجہ سے بے چین ہو گئے۔ تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا، اے آدم، تو اللہ تعالیٰ سے معافی مانگو۔ آپ نے یہ دعا مانگی، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی ہی جانوں پر ظلم کیا، ہم معافی چاہتے ہیں۔ اگر آپ ہم کو معاف نہ کریں گے اور ہم نہ فرمائیں گے تو وہ ٹوٹا پانے والوں میں ہو جائیں گے۔ حکم ہوا، اے آدم، ہم نے تم کو منع کیا تھا کہ اس درخت کا پھل نہ کھانا، اور یہ بھی بتلا دیا تھا کہ شیطان تمہارا دشمن ہے اور وہ کھلا دشمن ہے، اس لیے دھوکے میں نہ آنا۔ تو اب اس نافرمانی کی سزا یہ ہے کہ تم دونوں کو جنت سے نکالو اور دنیا میں جاؤ۔ اور حضرت جبرائیل کا حکم ہوا کہ آدم، حوا کو سانپ اور مور اور شیطان نافرمان کو جنت سے نکال کر دنیا میں ڈال دو۔ تو حضرت جبرائیل نے اسی وقت سب کو جنت سے نکالا، حضرت آدم کو شدہ منجیب جو ہندوستان میں ایک جزیرہ تھا ڈالا، اور حضرت حوا کو خراسان میں، اور مور کو شیطان میں، اور سانپ کو اصفہان میں، اور شیطان کو ایک بڑے خوفناک پہاڑ میں ڈالا۔ سانپ بہت خوبصورت تھا، شیطان کا ظلم کی ہی مدد کرنے اور لالچ کرنے سے بدصورت ہو گیا اور پیٹ کے بل چلنا اور خاک چھانتا پھرتا ہے۔ مور کی صورت ہی بدل گئی، وہ اپنے پاؤں دیکھ کر روتا ہے۔ شیطان دشمن انسان کو یہ سزا ملنے کی لعنت کا طوق گلے میں پڑا اور آخرت میں اس کو اور جو لوگ اس کی تابعداری کریں گے سب کو دوزخ کی آگ میں جھونک دیا جائے گا۔ مسلمانوں، اس قصے سے سبق حاصل کرو، اللہ رسول کی نافرمانیوں سے بچو اور شیطان کے فریب میں مت آؤ، کسی اللہ والے کی ہی صحبت اختیار کرو۔ دیکھو، غور کرو کہ نافرمانی کتنی بڑی چیز ہے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو، تو ویڈیو کو لائک شیئر بھی ضرور کیجیے گا۔ خدا حافظ۔